जनरल साहिद, इसमें एक और बात भी शायद डिफरेंट हुई है कि पाकिस्तान बिल्कुल फोर फ्रंट पर आया है, करते हैं जंग, आ जाएं। ये पहली दफ़ा हुआ है या ये पॉलिसी है या एक्चुअली वी आर रेडी टू गो टू वॉर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और ज़ुबैर साहब को और जनरल साहब को बहुत सलाम मेरा। देखिए, पाकिस्तान इज़ एन चेंज पाकिस्तान अब इस नतीजे पर पहुंच चुका है कि हमने ये जो माइंड सेट है इंडिया के अंदर, हिंदुत्व का माइंड सेट, ये तो मुसलमान की एग्जिस्टेंस से को मानता ही नहीं है जी। इन्होंने गांधी का जो फ़लसफ़ा था, गोडसे आपको याद है जिन्होंने उनको 1948 में मारा, वो आरएसएस का एक कारिंदा था जी। और वजह क्या थी कि गांधी साहब जो हिंदू मुस्लिम कोऑपरेशन कोलैबोरेशन उसकी बात करते थे, और उन्होंने ये कहा था कि ये जो मुसलमानों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं या जो चीज़ें हैं, जब ये लोग जा रहे हैं तो ये उनके पास ही रहनी चाहिए, उन लोगों के पास ये जानी चाहिए। और ये क्योंकि मुसलमान से नफ़रत इतनी करते, तो ये वो आइडियालॉजी, वो फिनोमेना है जिस आइडियालॉजी के बीच में, जिस गमले के बीच में ये मोदी साहब का ये थिंकिंग, ये प्रोसेस हुई है, इनका एक जन्म हुआ है। अब सबसे पहले तो ये दुश्मन है जी हिंदुस्तान के अंदर रहने वाले मुसलमानों के। आज टुडे मतलब मैं सिंपथी करता हूँ, चाहे वो दिल्ली में रहता है, चाहे श्रीनगर में रहता है, या कहीं और हिंदुस्तान के अंदर रहता है। और उसके बाद रीजन पाकिस्तान, तो उनके उस पर है ही है नफ़रत जो मुसलमानों की, इस्लामोफोबिया, इस्लामिक टेररिज्म। अनफॉर्चुनेटली इंटरनेशनल सेटिंग भी एक ऐसी हुई है कि उसके बीच में उनको बढ़ावा मिलता है। तो अब जैसे अभी ज़ुबैर साहब भी कह रहे हैं कि इनका ये जो माइंडसेट, ये जो नफरत बेस्ड चीज़ें होती है, ये प्रोटेक्टेड नहीं होती, बाकी सोसाइटीज़ उसको एक्सेप्ट नहीं करती। अब ये दो इस वक्त दुनिया में कंट्रीज़ हैं जो दुनिया का जो रूल बेस्ड सोसाइटी का जो सिस्टम है जी, फंक्शनिंग का वर्ल्ड का, उसको डैमेज कर रही हैं, उसको चैलेंज कर रही हैं। इजराइल विद लिक्विड पार्टी इन पावर इन नेतन्याहू के नीचे मिडल ईस्ट में, और यहाँ पर बीजेपी की ये जो सोच अंडर मोदी ये जो इस रीजन में लगी है। तो अब, और सेकेंडली इनकी अपनी जो रीजनल पॉलिसीज है वो भी फेल हो रही है। अभी आपने कहा पाकिस्तान का रिजल्ट, पाकिस्तान इज अ चेंज पाकिस्तान। अब उसको पता है कि मैंने इसके खिलाफ पाकिस्तान, देखे ना, मुईद यूसुफ साहब ने अभी पिछले दिनों जो इंटरव्यू दिया है, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि पाकिस्तान ने रिस्ट्रेंट शो किया 2019 में, पाकिस्तान आगे जा सकता जी, और अब भी जाएगा। उसकी वजह यह है फरिया कि हमारा देयर इज नो वे आउट फॉर अस। उसको थोड़ा सा पीछे कहें, 26 नवंबर में वी वर ऑलमोस्ट ऑन बैक फुट, 2019 में रिस्ट्रेंट था। इस दफा I think we've moved a step forward and we're saying okay fine. अब जो रिजॉल्व, देखिए कैपेसिटी कैपेबिलिटी होती है, असल चीज होती है विल एंड रिजॉल्व। आज आर्मी चीफ की भी अगर आप किताब सुने, एंड ही विजिटेड द स्ट्राइक कोर, तो ये सिंबॉलिक है, वो किसी डिफेंसिव कोर के बीच में आ गए हैं कि वो उनकी ट्रेनिंग देखने गया, उनका मोरल बूस्ट करने गया, वो रिजॉल्व की बात किया, टू नॉच अप रिस्पांस की बात की है। और ये कोई रिटोरिक, कोई उन्होंने पॉलिटिक्स नहीं कर रहे, वो पाकिस्तान की आवाम को वही चीज़ बताएंगे, मिलिट्री लीडरशिप जो वो कैपेबिलिटी और कैपेसिटी उनकी है, तो वो चीज़ अनाउंस होगी। जो मोईद यूसुफ ने कहा उसका रिस्ट्रेंट था, वो इस दफा इस पॉलिसी नहीं दिखाना, तो देयर इज नो वे आउट। पाकिस्तान के पास ऑप्शंस नहीं, बिल्कुल नहीं दिखाएंगे। As far as the military response is concerned, I have no doubt कि पाकिस्तान अब नहीं करेगा। वजह यह है कि ये एक इवेंट की हम मैनेजमेंट नहीं कर रहे, अभी हमने माइंडसेट की मैनेजमेंट करनी है फरिया। दैट इज द मोर इंपॉर्टेंट डिबेट इन पाकिस्तान, दैट शुड बी द मोस्ट इंपॉर्टेंट डिबेट, क्योंकि हमारी नेशनल लीडरशिप को एक कोहेसिव रिस्पांस के साथ जाना है। अगर हम इसको रिस्ट्रिक्ट कर देंगे, आज ये बालाकोट का वो उड़ी में कभी हो रहा है, कभी पुलवामा में हो रहा है, कभी पहलगाम में हो रहा है, तो ये तो रोजाना क्रिएट क्राफ्ट कर लेंगे। उनके मीडिया को आपने देख लिया, उन्होंने पूरी हिंदुस्तान के बीच में अवाम को यरगमाल कर दी है। सेन वॉइसेस, अगर उनसे आप कहें कि जी मीडिया पे क्यों नहीं आ रहे, तो वो मेरे एक दोस्त बता थे कि उनका एक दोस्त वहां पे साफी है, उन्होंने कहा यार तुम तो अच्छी बात कर दे, कहते जी मैंने अपना घर जलवाना है। तो डीप स्टेट की एप्लीकेशन हुई है, हिंदुस्तान के अपने अंदर से अब आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। बीबीसी के बीच में उनकी रिपोर्ट्स अभी आ रही हैं, इंटरनेशनल मीडिया उनको देख रहे हैं। यू कांट फूल ऑल द पीपल ऑल द टाइम, और दुनिया अब रियल भारत को देख रही है, और मोदी को वो खतरा समझ रहे हैं। यूनाइटेड स्टेट्स की अपनी अदालतों ने इम्प्लीकेट किया हुआ है अमित शाह और रॉ को, तो मोदी साहब पे भी ट्रैवल बैन रहा, उनका अपना अमेरिकन के प्लॉट फॉर मर्डर है, कनाडा के बीच पे आप पहुंच गए हैं, बाकी यूरोप पे पहुंच गए हैं। तो दिस माइंडसेट, दिस इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी, यूज ऑफ दिस टेररिज्म एज इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी टू परस्यू योर पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स, और आप अपने लोगों को वो कोर्स करना चाहते हैं। जो इंडिया की ख्वाहिश है ना जी, एक इम्प्लोजन ऑफ पाकिस्तान, कि ये पॉलिसी कैप्चुलेशन कर जाए कश्मीर से, न्यूक्लियर से,
It is not going to happen. پاکستان میں نہ ملٹری نہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو پاکستان کے لوگ نہیں معاف کریں گے. اب تو پاکستان کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں کہ جو آپ یہ ہم کہہ رہے ہیں اب ہمیں کر گزرنا چاہیے کہ اب کے روز روز کی جو یہ ہے نا جی ایک سچویشن کریٹ ہو جائے, کیونکہ ہم نے اگر اکنامکلی آگے جانا ہے تو یہ اگر اس کو پروٹریکٹڈ موڈ میں اس کانفلکٹ کو رکھتے ہیں تو ہماری اپنی اکانومی کو ڈسٹرب کریں گے. ہمیں امیڈیٹ سولوشن چاہیے ود دی لانگ ٹرم ایفیکٹس. رائٹ. تو جنرل غلام مصطفیٰ, اب آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا انڈیا اٹیک کرے گا جیسے کہ اس کا ارادہ تھا, یا اب لگ رہا ہے کہ وہ ری تھنک کر رہے ہیں, بیک فٹ پر ہیں؟ یہ کچھ اندر چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں زاہد صاحب کی بھی اور زبیر کی بھی بات سن رہا تھا. یہ ایک تو میں آپ کے وساطت سے مودی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے پاکستان پہ بہت بڑا ایک احسان کیا ہے. مودی نمبر ایک تو جو اگر آپ کو یاد ہو کہ مودی صاحب کے آنے سے پہلے ہمارے میڈیا میں بھی ڈیبیٹ شروع ہو گئی تھی. ہمارے جو سو کالڈ لبرل تھنکرز تھے انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ پاکستان کو ہونا بھی چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. وہ ڈیبیٹ تو ختم ہو گئی ہے. دوسرا, یہ جو بارہا یہ انڈین میڈیا اور انڈین جو جتنے بھی تھے اس سے لنک کیا کہ فوج اور عوام کے درمیان کو ایک نفرت کی دیوار ہے اس قسم کی, وہ الحمدللہ نظر آ گیا کہ وہ نہیں ہے وہاں پہ. اور تیسرا جو سب سے اہم چیز جو مودی صاحب نے پاکستان کے لیے کی ہے, اور مجھے اس بات پہ بہت ان کا شکریہ ادا کرنا ہے, کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہماری ایفرٹ سے اس تک شاید نمایاں نہ ہو سکتا, مودی صاحب نے بار بار یہ جو کر کے, چاہے پلوامہ ہو چاہے ابھی جو ریسنٹ ہوا ہے پہلگام میں, اس کو دنیا کے سامنے اس طریقے سے پیش کر دیا ہے کہ دس از ناؤ دی فلیش پوائنٹ. ابھی ہم پر منحصر ہے کہ ہم اس کو کس طرح آگے لے کر چلتے ہیں, کس طریقے سے اس مسئلے کو جس سے تک کشمیر بھارت صاحب اپنا مودی صاحب لے کے آ گئے ہیں, اس کو ہم آگے کیسے لے کے چلتے ہیں. تو یہ تو مودی صاحب کے جو کارنامے تھے, میں ان کی طرف آپ کو اشارہ کر رہا تھا. دوسری چیز جو جنگ ہے, جنگ کو پولیٹیکلی ڈیوائیڈڈ پاکستان کو بھی اکٹھا کر دیا ہے اس وقت. جی وہ تو ڈیفینیٹلی میں نے کہا یہ پاکستان کا جو آئیڈیا تھا اس کو ڈیوائیڈ کریں گے, یہ کریں گے, وہ سب ختم ہو گیا. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ پاکستان نے ثابت کر دیا ہے. اور ایک جو چیز میں بیچ میں رہ گیا, پاکستان کے عوام نے جس کانفیڈنس کا مظاہرہ کیا ہے, جس بردباری کا مظاہرہ کیا ہے, وہ دیٹ از سم تھنگ ویری اسپیکٹیکولر. فرینکلی اسپیکنگ, تو مجھے یہ ڈر تھا کہ جس طریقے سے ہمارے وہ بات چیت ہو رہی ہے کہ ہم لوگ گھبرائیں, پریشان ہوں, مجھے کہیں کوئی چیز ایسی نظر نہیں. ہمارے اپنے بچے فوج میں ہیں, مجھے کسی طرف سے کسی قسم کی ایسی کوئی وائب نہیں آئی کہ پاکستان میں ہمارے لوگ یا ہمارے جو فوج میں کسی کا بھی اس کا جنرل صاحب میمز بنا رہے ہیں. ینگسٹرز جو ہیں اس وقت پاکستان کے سوشل میڈیا پہ دے آر میکنگ میمز. ایک طوفان آپ سمجھ لیں کہ وہاں پہ برپا ہے. لوگ ایکچولی جس پہ میں نے کہا تھا کہ وی شوڈ ناٹ جوک اباؤٹ وار, لیکن اوپنلی وہ نظر آ رہا ہے کہ ڈرا ہوا کوئی نہیں ہے اس وقت. تو یہ دیٹ جو کانفیڈنس لیول ہے, اور جس نے عوام کا جو کانفیڈنس ہے, دیٹ ایکچولی میکس پاکستان, جو پاکستان کی جو قابلیت ہے, جو ہماری صلاحیتیں ہیں, ان کو کریڈیبل بناتی ہے. جب تک یہ کانفیڈنس نہ ہو تو آپ کے پاس جو بھی صلاحیت ہو وہ آپ کی کریڈیبل نہیں ہوتی. دوسری چیز جو پاکستان میں اور بھارت میں جو فرق ہے بہت بڑا, وہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام میں آپس میں جس طرح مرضی لڑتے رہیں, کبھی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا. آپ نارتھ ٹو ساؤتھ چلے جائیں, ایک زبان سمجھتے ہیں, ایک ڈریس پہنتے ہیں, ایک قسم کا کھانا کھاتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے پاکستان میں کسی قسم کا. پاکستان کی فوج از اے کوہیسو یونٹ, ون یونٹ ہے یہ. اس میں اگر ایک بھائی 3 اسٹار بیٹھا ہوگا تو اگلا دوسرا بھائی سپاہی بھی ہو سکتا ہے. نہ اس میں تفریق ہے, نہ سینئر کی نہ جونیئر کی, اور جو کانفیڈنس ہے جوانوں کا اپنے لیڈرشپ کے اوپر, اس میں بھی کوئی کسی کو شک نہیں. بھارت کی فوج جو ہے اس کے اندر بھی وہی پرابلمز ہیں جو بھارت نے ابھی ڈیبیٹ شروع کرا دی ہے. ابھی وہ سینسر کروا رہے ہیں, اپنی کاسٹ بیس پہ سینسر کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ. یہ ڈیبیٹ انہوں نے اس لیے شروع کرائی ہے اس وقت اس میں کہ جب یہ ساری دنیا اس طرف متوجہ ہو جائے گی تو شاید یہ جو انہوں نے ہائپ کریٹ کی ہوئی میڈیا سے وہ شاید ہٹ جائے گی اس سے. تو یہ جو کاسٹ سسٹم ہے بھارت کا, جس طریقے سے آپس میں تفریق ہے, وہ نٹ سوسائٹی میں تو نمایاں ہے ہی ہے, ان کی فوج میں بھی یہ واضح ہے. میرا اپنا ایکسپیرینس میں آپ کو بتا رہا ہوں اس سے کہ ان کے آپس میں یہ تو ڈفرینسز ہیں وہ بہت ڈیپ روٹڈ ہیں, جس کی وجہ سے ان کا آپس میں کانفیڈنس لیول بہت کم ہے. اس لیے آئی تھنک میرے نہیں خیال کہ مودی صاحب کی جو کوشش تھی کہ بھئی ہم ایک ایسی سرجیکل اسٹرائک کر دیں گے جس سے ان کے عوام کو سو کالڈ ان کے کانفیڈنس بڑھ جائے گا اور بہار کے الیکشن وہ جی جائیں گے اور دنیا کو بتا سکیں گے کہ ٹھیک ہے مودی لیڈ انڈیا از دی اسٹریٹجک پارٹنر وچ دے نیڈڈ ان دس ریجن, چاہے وہ چین کے خلاف ہو چاہے پاکستان کو سی پیک سے آؤٹ کرنے کے خلاف ہو. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ دی ورلڈ آلسو ہیز انڈرسٹوڈ کہ بھئی یہ جو چیز ہے یہ زیادہ دیر نہیں چلے گی.